زن زن زبان سه بهان ویریان بیهت کردن عبادت جو خدا سار شم سار بار گپ شم گپ بار آش شم آش مکام یه تو چوس تا یه تو چوس یه تو موج شم تا یه تو چوس موج گیم زن گیری شهر سوبری ریکگنایزڈ می ٹو یہ کون سا ڈیوائس ہے اس کو بولتے ہیں گوپرو ویڈیو بناتے ہیں اس سے جی جی हाँ जी, तो क्या हाल है आप लोगों के? मुझे उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे, अच्छे से होंगे और सारे मज़े में होंगे। तो आज आप लोगों को दिखाते हैं हम कहाँ पर आए हैं। देखो, हम मतलब इतनी ऊंचाई पे हैं। असल में आज हम किधर आए हैं? असल में आज हम आए हैं अशमुकाम जनशो सोबन, जो कि इस्लामाबाद में लोकेट हैं। तो अचानक से प्लान बना फैमिली के साथ, तो इसलिए मुझे यहीं पर जो अपनी वीडियो है ना स्टार्ट करनी पड़ी। तो यहाँ पर एक चीज़ मुझे मतलब ख़तरनाक देखने को मिली, जो कि बहुत ही यूनिक है, जो कि मैंने पहली बार देखा है, बाकी आप लोगों का नहीं पता। तो यहाँ से जहाँ से मैं आया ना, बहुत ही लंबी सीढ़ियाँ थी, बहुत लंबी सीढ़ियाँ थी। मुझे लगता है मैं बचपन में आया था और ऐसे मुझे नहीं पता कि कुछ भी जो यहाँ की इंफॉर्मेशन है ना, मुझे कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है यहाँ की। तो बाकी यहाँ से चेक कर लो, पूरा जो अनंतनाग मतलब इस्लामाबाद है ना, वो यहाँ से दिखता है और यहाँ से जंगली जंगल है, वहाँ से माउंटेन्स हैं। असल में हम भी अभी माउंटेन पे ही है, तो देखते हैं आज देखने को क्या मिलेगा। बस आप लोगों को यहाँ का मार्केट थोड़ा बहुत दिखाएंगे, जो कि बहुत ही यूनिक मार्केट है। सीढ़ियों पर मार्केट लगा हुआ है, बहुत ही लंबा मार्केट है और बहुत ज़्यादा सीढ़ियाँ है। तो अभी मुझे जाना है वॉशरूम, तो अभी वजू करते हैं, फिर आपसे मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। और तो यहाँ से जो वॉशरूम्स हैं ना, इनकी भी मतलब अलग ही बनावट है, वहाँ से एक हैं और वहाँ से वजू करते हैं। तो यहाँ से आप लोगों ने, मैंने पहले ही बोला कि व्यू चेक कर लो हम कितनी ऊंचाई पे आए हैं। तो आप लोगों को अभी यहाँ का जो मार्केट है ना, जो स्टेयर्स पे लगता है, वही दिखाएंगे। तो बाकी चेक कर लो, हम बिल्कुल माउंटेन के ऊपर आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आप ठीक है? मैं यहीं का हूँ, कश्मीर का ही। Nice to meet you. ये कौन सा डिवाइस है? इसको बोलते हैं GoPro, वीडियो बनाते हैं इससे। जी जी जी, ओनली वीडियो। हाँ हाँ हाँ, चलो नाइस टू मीट यू। व्लॉगिंग करते हैं, यूट्यूब पे हमारी चैनल है। जी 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 जी, हाँ जी हाँ जी। योर गुड नेम? नाइस टू मीट यू। आप यहीं से हैं? या आई एम सिक्योरिटी ऑफिसर। ओके ओके। तो जी, अभी मैंने वजू कर लिया है, अभी जियारत में जाते हैं, तो आप लोगों को भी दिखा। तो जी, अभी हम ज़ियारत से निकल चुके हैं, तो अभी यहाँ से व्यू चेक कर लो, अभी हम कहाँ पर आए हैं। यहाँ पर एक और मस्जिद शरीफ है, वहाँ से और एक है। तो यहाँ से जो व्यू है ना, बहुत ही तगड़ा आ रहा है, और हमें यहाँ पर ये भाई लोग मिल गए। आप कहाँ से हो? पंजाब से? आप भी पंजाब से हो? जी, पंजाब। तो ये भाई लोग ना यहाँ पर एक्सप्लोर करने के लिए आए हैं पंजाब से। तो बहुत ही खूबसूरत जगह है, आप लोगों को भी बोलता हूँ अशमुकाम आओ और ज़ियारत शरीफ को, इसके ज़ियारत पर आओ। तो यहाँ से चेक कर लो, कितना ही तगड़ा व्यू आ रहा है ऊपर से। तो अभी क्या करते हैं, अभी यहाँ से निकलते हैं, आप लोगों को डायरेक्टली वो सीढ़ियों का मार्केट मैंने जो बोला था ना, वही आप लोगों को दिखाते हैं। तो जी, अभी हम यहाँ से चल रहे हैं कुछ इस वाले रास्ते से, तो वहाँ से और एक ज़ियारत है, तो वहीं पर जाएंगे, तो वो वाली ज़ियारत भी आपको दिखाएंगे। तो बाकी रास्ते चेक कर लो, रास्ते कैसे हैं यहाँ से। जन से सब बहन वेरियन बिहित करण इबादत जो खुदा, ठीक है। पेंडाबल से, पेंडाबल अपोर गई पुहर पजन, तुम पुहर नियत रखी तम से कन तल कम अज कम सासन मज तम से यूत दुद् कन तपरी खसन त्रावान तम गुजर दुद तमोल वमोल नोर से गाड़ ग तुम कैसे गाड़ थोर क्या अगर यूर यप आयन तो तथ आयन आब कम पान जन दबान तपन अजिंकर तथे कड़म आब तो अमुत योर तो पकान नलकन ममीन पे यन मंज पकान सो यप यप पे बख्शी सब आव तम नलकन मं करामत आब दोन ओठ आब तम नलकन मं पावर तुंदी कनहर तहजी बख्शी सबन ब्या गप गई अमस सरबल सरबल तक सर सुम सरबल गप शम गपल आश शम अश मुकाम युस तुस ये मोज शम तुस मोज गई अमस जान गेर शहर सोरे सोर पान गो दक्षण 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 इस्लामाबाद न हाँ हो क्या तय वन लद्दाख कैत वाले लद्दाख न लद्दाख ना योर क्या तय दस वन
مانو درویش تیلی علی زندگی ہن کرت دون بہ ہیکن نہ کرت کیا ژو تم پھر واپس نیس آسا شری بٹ مز کیا نیس بہ مانو تیل درویش کر پہ پھر واپس دن مے سو کورن زند تورن پانس سو دفن کرت تمس ناؤ بدری ناتھ ناؤ کورنس بدرش کیا کورنس ناؤ بدرش تک کیا چھ ناؤ بدری ناتھ ہوتی ہوتس کورن دفن بٹھس بہت بنان اڑپ سا کال پکان تھی بٹھس پہ سو دپان چھان ووم تھی کورن تھی دفن تو باقی ہم اس زیارت شریف پہ آئے تھے تو چاچا جی سے آپ لوگوں نے سنا کہ کیا کیا کون سی زیارت ہیں کس نے لائی تھی تو مجھے کچھ بھی پتہ نہیں تھا یہاں کے بارے میں تو یہاں سے میں نے آپ کو بولا کہ دیکھو ہم کتنی اونچائی پہ آ چکے ہیں تو چاچا جی نے اچھے سے ایکسپلین کر کے بتایا اس کو کیا بولتے ہیں اور آگے کون سی زیارت اور ہے تو ابھی ہمیں جو ہم نے گاڑیاں نا وہ ہم نے نیچے رکھی ہیں تو ابھی ڈائریکٹلی یہاں سے نکلتے ہیں تو جی بھائی صاحب باقی چیک کر لو ہم کس والی جگہ پہ آ چکے ہیں تو ہم بالکل دیکھو اونچائی پہ آ گئے تو اوپر بھی جا سکتے ہیں بٹ اس سے اوپر میں نہیں جاؤں گا اس سے اوپر تھوڑا بہت ڈر لگ رہا ہے تو باقی یہاں سے جو اشمقام چنچ صبح نے نا پورا دکھ رہا ہے تو یہاں پر ایک اور زیارت تھی اور وہاں پر اور بھی زیارت ہے اور گفا بھی تھی وہاں پر تو چلو جی ابھی نیچے جاتے ہیں یہاں سے سو فائنلی جا کے ہم یہاں سے نکل چکے ہیں تو یہ رہا یہاں پر آپ لوگ پڑھ بھی سکتے ہو پاز کر کے تو یہاں سے جو میں نے مارکیٹ بولا تھا نا آپ لوگوں کو جو کہ سیڑھیوں پہ لگتا ہے بہت ہی سیڑھیاں ہے میں جب چڑھا تھا نا حالت ٹائٹ ہو گئی تھی اب اترنے میں اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے تو ابھی آپ لوگوں کو یہاں کا مارکیٹ دکھاتے ہیں یہاں پر آپ لوگوں کو پراٹھا وراٹھا ملے گا اصلی مارکیٹ ہے نا وہ یہاں سے اسٹارٹ ہوتا ہے آپ لوگ چیک کر سکتے ہو یہاں سے بھی اسٹالس لگے ہوئے ہیں اور یہاں سے بھی لگے ہوئے ہیں تو بہت ساری سیڑھیاں ہیں کچھ سیڑھیاں میں نے پار کر دیا ابھی آگے بڑھتے ہیں اور آپ لوگ یہاں سے چیک کر لو ساری چیزیں آپ لوگوں کو ملے گی یہاں پر باقی جو یہ مارکیٹ ہے نا بہت ہی بڑی مارکیٹ ہے دیکھو سیڑھیوں پہ لگے ہوئے ہیں وہاں سے بھی اور یہاں سے بھی تو ابھی یہاں سے نکلتے ہیں تو ہم نے بہت زیادہ جو ٹائم ہے نا یہاں پر اسپینڈ کیا تو میں نے آپ کو یہاں سے بھی دکھایا یہاں سے چیزیں بہت ساری ملتی ہیں اور دیکھو میرے ہاتھ میں کیا ہے تحریریہ بریانی کشمیری بریانی جو کہ بانٹی جاتی ہے تو ابھی یہ گاڑی میں کھائیں گے اچھے سے تو بس گاڑی ہم نے وہاں پر پارک کر کے رکھی ہے اور اب یہاں سے نکلتے ہیں سو فائنلی گائز میں یہاں سے نکل چکا ہوں تو ابھی گاڑی یہاں سے نکالتے ہیں دیکھو وہاں سے بھی گاڑیاں وہاں سے بھی اور ہیں گاڑیاں تو ابھی یہاں سے نکلتے ہیں اور ہمیں اب پہلگام جانا ہے تو بہت زیادہ سیڑھیاں تھی آپ لوگوں نے ویڈیو میں دیکھ لیا ہوگا تو ابھی جلدی جلدی میں گاڑی نکالتے ہیں پھر آپ سے ملتے ہیں تو جی بھائی صاحب ابھی یہاں سے چیک کر لو یہاں سے بھی اور ایک بازار ہے دیکھو تو بہت ہی بڑا بازار ہے یہاں سے اشمقام میں بہت بڑا بازار ہے جس سے بھی نظر ہے تو جی ابھی پہلے یہاں پر ٹول دینا ہوتا ہے تو فائنلی جا کے دیکھو ہم پہلگام پہنچ چکے ہیں تو یہ رہا تو ابھی یہاں پر نا 40 روپے کا ٹول دینا پڑتا ہے سر ونو بھائی صاحب ادھر پہ پولیس والوں نے بھی پکڑ لیا تھا لائسنس اور پولوشن چیک کیا گاڑی کا آپ کو پتا ہے مینگو بائک کے جو سارے ڈاکومنٹس ہیں نا کمپلیٹ ہو گئے ہیں تو فی الحال یہاں سے ایک دریا بہ رہا ہے جس کو کہ اچھا نام دادھ کیا بنا نا دادھ کول اس کو بولتے ہیں دادھ کول کشمیر پہ خود کنچن میں پہ کیا انگریز پہ کیا بہت کشمیر بہت نا انگریز
तो जी गाइस, फाइनली जाके हम पहलगाम पहुंच चुके हैं। तो मतलब हुआ क्या हमारे साथ, हम असल में मतलब मैं कभी आया नहीं हूँ पहलगाम, बचपन में आया हूँ, ऐसे मैं अकेले तो नहीं आया हूँ, फैमिली के साथ आया था आज। तो इनको भी ज़्यादा पता नहीं है कि जाना कहाँ से है, बस हमें एक तो वहाँ से घुमा रहा था, दूसरा वहाँ से घुमा रहा था। तो फाइनली जाके आप बहुत उससे रास्ता पूछ के, आर्मी वालों से रास्ता पूछ के आप जाके हम पहुँच चुके हैं। तो अभी हम इस पार्क में जाएंगे, तो सबसे पहले यहाँ पर ना खाना खाएंगे क्योंकि टाइम भी 1 बजे का टाइम हो गया। तो चलो अभी गाड़ी से मुझे देखो, हमने गाड़ी में सारा जो खाने का सामान है ना वो गाड़ी में रख दिया है। तो अभी क्या करते हैं, अभी खाने का सामान निकालते हैं और पार्क में जाते हैं और पहले खाना खाते हैं, फिर आप लोगों से मिलते हैं।